प्यारे नाज़रीन इकराम, अकीका क्या होता है, अकीका करने का तरीका क्या है, अगर किसी बच्चे का अकीका ना किया जाए तो उस बच्चे को और उसके वालिदैन को क्या सजा मिलती है। इस मालूमाती वीडियो में इन तमाम सवालात के जवाब शामिल हैं। प्यारे दोस्तों, जब किसी मुसलमान जोड़े के यहाँ बच्चा पैदा हो तो सबसे पहले उसे गुस्ल देकर बिस्मिल्लाह पढ़कर साफ सुथरा कपड़ा पहना दें। इसके बाद उसके दाएं कान में अजान और बाएं कान में इकामत कहलवाई जाए। सबसे बेहतर तो यह है कि बच्चे का बाप खुद ये अमल करे या फिर घर में से कोई बुजुर्ग मर्द ये अमल कर ले। लेकिन अगर कोई मर्द या अजान कहने वाला ना हो तो औरत खुद भी अजान कह सकती है। प्यारे दोस्तों, जान लीजिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने प्यारे नवासों के कान में अजान फरमाई थी। हजरत अबू राफे फरमाते हैं कि उन्होंने खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि जब सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के यहाँ हसन इब्ने अली पैदा हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके कान में अजान कही। लिहाजा जब बच्चा पैदा हो जाए तो उसको घुट्टी देना भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारिका है। प्यारे नाज़रीन, उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास 9 मौलूद बच्चे लाए जाते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए बरकत की दुआ फरमाते और उन्हें घुट्टी देते। तहलीक यानी घुट्टी ये है कि किसी मीठी चीज मसलन खजूर वगैरह को अपने मुंह में अच्छी तरह से चबाकर बच्चे के तालू के साथ मल दिया जाए। और तहलीक यानी घुट्टी देने से मुराद चबाई हुई खजूर को नौज़ायदा बच्चे के मुंह में डालना है या बच्चे को शहद चटाना होता है। प्यारे दोस्तों, बच्चे की पैदाइश के 7वें दिन बच्चे का अकीका किया जाना चाहिए क्योंकि इसकी बरकत से बच्चा बलाओं से महफूज व मामून रहता है और बड़े होकर माँ बाप का नाफरमान नहीं होता। जान लीजिए कि लड़के की तरफ से 2 बकरियां या 2 बकरे या अगर गुंजाइश ना हो तो 1 बकरा भी कुर्बान किया जा सकता है या फिर किसी बड़े जानवर में 2 हिस्से या 1 हिस्सा ले लें। जबकि लड़की पैदा हो तो 1 बकरी या 1 बकरा या किसी बड़े जानवर में से 1 हिस्सा लेकर उसको राहे खुदा कुर्बान कर दें। फिर उसी दिन वालिदैन को चाहिए कि बच्चे का सर मुंडवा कर उस पर जाफरान मल दें और बच्चे का खतना करवा दें। प्यारे दोस्तों, हजरत उम्मे कौसर रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अकीके के बारे में पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लड़के की तरफ से 2 बकरियां और लड़की की तरफ से 1 बकरी, इनका नर या मादा होना कोई नुकसान नहीं। हजरत सलमान बिन आमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि बच्चे के पैदा होने पर अकीका उसका हक है, तुम उसकी तरफ से सदके के जानवर का खून बहाओ और उससे मसाइब व अलाम को दूर करो। प्यारे नाज़रीन इकराम, जब बच्चा पैदा हो तो बेहतर है कि 7वें दिन उसका नाम रख दिया जाए और साथ ही अकीका कर दिया जाए क्योंकि अकीका कर देने से बच्चे की तमाम बलाएं और उस पर आने वाली मुसीबतें दूर हो जाती हैं और बच्चा हर तरह की आफतों से महफूज रहता है। इसी बात को यूं समझ लीजिए कि बच्चे की अच्छी परवरिश उसके अकीके से बंदी होती है। यानी अकीका होगा तो बच्चे की अच्छी परवरिश होगी, यानी अकीका बच्चे की दीनी सलामती का भी जामिन है और दुनियावी सलामती का भी जामिन है। प्यारे दोस्तों, दूसरा मफहूम इस हदीस का ये बयान किया गया है कि बच्चा रखी हुई चीज की तरह है। जिस तरह बाज औकात इंसान कर्जा हासिल करने के लिए कोई चीज गिरवी रखवा देता है, यानी जिस तरह कर्ज अदा करके रहन छुड़ाए बगैर उस चीज से इस्तेफादा नहीं किया जा सकता, इसी तरह गोया बच्चा भी रहन में रखी हुई चीज की तरह है और अकीका करने से मुअन्नम के एहसान का कर्ज उससे अदा हो जाएगा। जबकि एक मफहूम इसका यह बयान किया गया है कि जिस बच्चे का अकीका नहीं हुआ और वो कुछ देर के बाद मर जाए तो वालिदैन के हक में सिफारिश नहीं करेगा। बिल्कुल ऐसे ही जैसे कर्ज ना अदा करने की सूरत में गिरवी रखवाया हुआ माल रोक दिया गया है और वापस नहीं किया जाता, इसी तरह अकीका ना करने की सूरत में बच्चे को वालिदैन की सिफारिश से रोक दिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, अल्लामा इब्ने कय्युम रहमतुल्लाह अलैह ने इसका मानी ये बयान किया कि अकीका शैतान से हिफाजत का सबब है, इसके बंधन को तोड़ देता है और इसके असरात को कम करता है। इसलिए कि हदीस मुबारिका से मालूम होता है कि शैतान बच्चे की पैदाइश के वक्त उस पर अपना असर डालने की कोशिश करता है और अक्सर लोगों पर असर डालने में कामयाब भी हो जाता है। जैसा कि कुरान की आयत इस बात पर शाहिद हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बच्चे को शैतान के असरात से महफूज रखने के लिए वालिदैन को यह तदबीर बताई कि उसकी तरफ से जानवर को ज़िबा करो।
پیارے دوستو، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی کے پاس تنگ دستی کی وجہ سے عقیقہ کرنے کی طاقت موجود نہ ہو اور وہ قرض لے کر بچے کا عقیقہ کر لے تو مجھے امید ہے کہ اللہ رب العزت اس کو اس کا بدل عطا فرمائے گا، کیونکہ اس نے ایک سنت کو زندہ کیا۔ جان لیجئے کہ عقیقے کے لیے افضل دن 7واں دن ہے، جبکہ 14ویں اور 21ویں دن بھی مستحب ہے۔ عقیقے کا وقت تو بچے کی ولادت کے ساتھ ہی شروع ہو جاتا ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ بچے کے بالغ ہونے سے پہلے عقیقہ کر دیا جائے، اور اگر بچہ بالغ ہو جائے تو وہ خود بھی اپنی طرف سے عقیقہ کر سکتا ہے۔ یعنی اگر کسی بچے کے ماں باپ اس کا عقیقہ نہ کر سکے تھے تو بچہ خود اپنا عقیقہ اپنی کمائی سے کر سکتا ہے۔ یہاں اپنے محترم اور معزز ناظرین و سامعین سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ عقیقہ کوئی واجب یا فرض بالکل بھی نہیں ہے، اور اگر کوئی والدین اپنے بچوں کا عقیقہ نہیں بھی کر سکتے تو اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن عقیقہ کرنے کے فائد کو اگر دیکھا جائے اور اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک مبارک سنت سمجھا جائے تو حسب توفیق عقیقہ کر لینا ہی بہتر ہے۔ عقیقہ کرنا بھی سنت ہے، اور بچے کا نام اس کی پیدائش کے فوراً بعد اور 7ویں دن تک رکھنا بھی سنت ہے۔ اسی طرح بچے کا سر منڈوانا اور لڑکا ہو تو اس کا ختنہ کروانا، یہ سب سنت اعمال ہیں اور احادیث مبارکہ سے ثابت ہیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آج رات میرے گھر ایک بیٹا پیدا ہوا ہے جس کا نام میں نے اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کے نام پر ابراہیم رکھا ہے۔ پیارے دوستو، جان لیجئے یہ بھی ضروری ہے کہ بچے کا نام معنوی اعتبار سے خوبصورت اور بامعنی ہونا چاہیے، کیونکہ نام انسان کی شخصیت کی عکاسی کرتا ہے۔ صحابی رسول ابو وہاب چشمی رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم انبیاء کرام علیہم السلام کے ناموں پر اپنے بچوں کے نام رکھا کرو۔ اللہ کے نزدیک سب سے محبوب نام عبداللہ اور عبد الرحمن ہے، اور سب سے سچے نام حارث یعنی کھیتی باڑی کرنے والا اور حمام یعنی متحرک ہیں، اور سب سے برے نام قرب اور مراتے ہیں، یعنی ایسے نام رکھنے سے پرہیز کیا جائے جن کے مفہوم میں اسلام کی تعلیمات سے مطابقت نہ ہو۔ پیارے دوستو، حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن اپنے ناموں سے اور اپنے باپ کے ناموں سے پکارے جاؤ گے، لہٰذا اپنے اور اپنے بچوں کے نام خوبصورت رکھا کرو۔ ناظرین کرام، حضرت ابو امامہ دہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرفوعاً روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کے ہاں بچہ پیدا ہو اور وہ میرے نام محمد سے برکت حاصل کرنے کی نیت سے اس کا نام محمد رکھے تو وہ اور اس کا بیٹا جنت میں داخل ہوں گے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے میری محبت میں اپنے بیٹے کا نام میرے نام پر محمد رکھا، وہ اور اس کا بیٹا دونوں جنت میں میرے ساتھ جائیں گے۔ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر کبیرہ۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ تمام مسلمان والدین کی اولادوں کو ہر طرح کے شر اور فتنہ سے محفوظ و مامون فرمائے اور نیکی کے راستے پر چلائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، آخر میں درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔